वो सुबह का नाश्ता रोज साथ करते, मगर रात को अक्सर उसे देर हो जाती थी। मगर वो इसका इंतजार करती। ताहा ने भी कभी नहीं रोका था। हिना ने घर में कुछ चेंजेस किए जो ताहा को पसंद तो बिल्कुल नहीं आए थे, मगर वो खामोश रहा। उसने दुनिया की महंगी तरीन पेंटिंग्स को हटवाकर वहां लरेब की वो बेकार सी पेंटिंग्स लगवा दी। वो बस मुख्तलिफ रंगों के इम्तियाज को देखता रह गया था। जैसे जैसे ये रंग मुंह चढ़ा रहे हों कि जिनको लोग डस्टबिन में फेंकते। वो दी ताहालवी के घर पर एक ऐसे सजाई गई थी जैसे कोई एंटिक पीस हो। 6 महीने में उसे हीरा मुर्तजा के अलावा उमर और माज को भी अपने घर में देखने की आदत हो चुकी थी। वह अक्सर नीलम महल में ही पाए जाते थे। माज और हीरा अगर लैपटॉप या कंप्यूटर्स के आगे बैठ गए तो समझ लो सिर्फ कोई कुदरती आफत या उनके पेट में नाचने वाले चूहे ही उन दोनों को उठा सकते थे। बाकी सबको तो वो इनके 2 घंटे के बराबर 2 मिनट बोलकर जैसे भूल जाते थे। इन दोनों में काफी हद तक अंडरस्टैंडिंग हो चुकी थी। हीरा उसे कबूल कर चुकी थी। इन निशानों के साथ ताहा की जिंदगी की सबसे बड़ी तकलीफ पर हीरा ने ऐसे मरहम रखा था कि उसे वह तकलीफ नेमत लगने लगी थी। बस इतना ही कहती थी, ये मेरे निशान हैं, और ताहा को अपनी जिंदगी मुकम्मल लगने लगती थी। अभी भी वो नाश्ते की मेज पर हीरा का इंतजार कर रहा था जो मास के साथ अपने प्रोजेक्ट पर लगी थी। मास के 2 घंटे हीरा के होते थे जो उसने जबरदस्ती हथिया लिए थे। जिस दिन वो ना आता एक लंबा सा शिकायतनामा नाजिर तक पहुंच जाता था, जिस वजह से उस बेचारे की अच्छी खासी इज्जत अफजाई हो जाती थी। ताहा की सोचों का तसलसल उन दोनों के आने से टूटा, जो गिरने के इस अंदाज में कुर्सी पर बैठे थे। हीरा ने उसकी प्लेट से निवाला लिया और ताहा उसकी प्लेट तैयार करने लगा। ये उस ताहा अलवी की आदत बन चुका था जो किसी का जूठा नहीं खाता था। पहले शुरू शुरू में वो रोज उसकी प्लेट से निवाला लेती, जो उसके ग्लास से सिप लेती और उसे सर्व करने का इशारा करती, मगर अब तो ताहा को आदत हो चुकी थी। वो हैरान था, उसे बुरा भी नहीं लगता था। शायद ये इनमें मौजूद रिश्ते का असर था। इन 6 माह में तहा ने हीरा के लिए बाहर का खाना बंद करवा दिया था। पराठा वो सिर्फ नाश्ते में खा सकती थी, वो भी अगर एक्सरसाइज की है तो, जो कि कम ही होता था। तहा सोचता था वो उठकर नमाज कैसे पढ़ती है, पर वो सिर्फ सोचता था। बिरयानी उसे पसंद नहीं थी। वो इन गिने चुने इंसानों में से थी जिन्हें बिरयानी पसंद नहीं, जबकि वो सब तो खालिस कराची वाले थे। इसलिए जब जब मेज पर बिरयानी बनती, हीरा के मुंह के जावे देख इन तीनों की भी हंसी रुकना मुश्किल लगता था। मांस का भी एक वक्त का खाना अब नीलम महल में ही होता था, जबकि गोश्त में तो उसकी जान बसती थी। जिस दिन मूड खराब हो उस दिन सीरी पाए दिल कलेजे फिफड़ा नेस जानवरों के जिस्म का कोई भी पार्ट उसे खिला दो, उसका दिन बन जाता था। और वो अच्छा भला खाकर भी कहती थोड़ी सी भूख रखनी चाहिए, जिस पर मार्स तो कानों को हाथ लगा लेता। जबकि ताहा ये सोचता कि उसके जाता कहाँ है। ना उसका वजन 50 किलो से ऊपर होता है, ना वो मोटी होती है। ताहा ने उसकी चिप्स फ्राइज बर्गर पिज्जा हर चीज बंद कर दी थी। वो सिर्फ घर की बनी चीजें खा सकती थी, जिस पर इन्होंने उसका नाम मशीनी बागर बिल्ला रख दिया था। ताहा को उस दिन सच में हैरत का झटका लगा जिस दिन नीलम ने बताया कि भागर बिल्ला गोरी रंगत वाले नीली आंखों वाले इंसान को कहते हैं, जबकि हीरा का कहना था हर किसी को बिल्ली की तरह घूरता रहता है इसलिए वो उसे कहती है। हीरा ने हर एक का उल्टा नाम डाला था। ताहा भागर बिल्ला, मोइज हाथी, मास रसगुल्ला, अकदस तोती, शरोज का तो शायरी था, मुस्कान का पटाहो। नीलम की सलाह थे वो एक कान से सुनती और दूसरे से निकाल देती थी। ताहा ने उसे कहा कि नीलम को आंटी फुफ्फो या अम्मी कह ले, बड़ी है, नाम से बुलाना मायूब लगता है। तो इस बात में सर हिला गई थी। लेकिन अगले दिन ताहा को 2 घंटे का लेक्चर सुनना पड़ा जब वो नीलम को सस्सी कहने लगी। तुमने ही तो कहा था नाम से ना बुलाओ, तुम्हारे तो सच से बुलाऊं, अब सास थोड़ी सूट करता है, वो इतनी यंग है इसलिए शॉर्ट फॉर्म सस्सी। उसकी मंतक पर नीलम सर पकड़कर बैठ गई थी। हीरा से नीलम बिल्कुल मायूस हो चुकी थी। वो दोनों रोज शाम को वॉक के लिए जाते थे। ये भी ताहा की तरफ से वक्त गुजारने का एक बहाना होता था, मगर जब उसकी ज्यादातर बातों में लड़ाई या तो कीरल भी होते तो खासा बदमजा होता था। तुम्हें कुकिंग आती है मगर तुम करती नहीं, ताहा ने वॉक करते पूछा था। क्योंकि खाना बनाने से खाना खाना ज्यादा आसान है, एक जुमला बोलकर वो भाग गई क्योंकि सामने से माज गुब्बारे लेकर आ रहा था। ताहा को वो कभी कभी 5 साल की बच्ची लगती तो कभी इतनी समझदार कि वो देखता रह जाता था। उसे ताहा का पेंटिंग करना बहुत पसंद था। वो अक्सर जिद करके हाँ, वो वाहिद थी जो जिद कर सकती थी। पेंटिंग बनाने का बोलती, कभी वो मंजर कभी कोई इमारत बना देता, जिससे वो 10 में से कभी 7 तो कभी 5 नंबर देती थी। अगर ताहा इन तस्वीर को ऑप्शन
की ऑप्शन करवाता तो यकीनन वो लाखों की थी, मगर उसके पास इतना वक्त नहीं होता था। हीरा को इससे सिर्फ एक शिकवा था, वो उसे वक्त नहीं देता था। अगर वो इसके साथ होता है तब भी कोई फाइल या कॉल जरूर अटेंड करता। हीरा ने अकबर को सोतन चाचू कहना शुरू कर दिया था, जिस पर वो बस मुस्कुरा देता था। मैम के आने से मुझे काफी रिलीफ मिला है, ताहा ने एक दफा अकबर को माँ से कहते सुना था। ताहा का 70% बिजनेस दूसरे मालिक में था, इसलिए वो अक्सर मुल्क से बाहर होता, मगर जब पाकिस्तान में होता हर हाल में शाम की वक्त मिस नहीं करता था। अभी ताहा भी दुबई से वापस आया था जब उसे शिरोज के एक्सीडेंट की खबर मिली। वो सीधा उसके पास पहुंचा था। तुमने ट्रीटमेंट क्यों नहीं करवाया? ताहा ने गंभीर आवाज में पूछा। मिस्टर अलवी, आई एम फाइन, उसने नरोठे से अंदाज में कहा। यू शुड बी शिरोज अलवी, ताहा ने डाइस पर हाथ मारते कहा। वो घबरा सा गया था। कैसे हुआ? ताहा ने अपने इश्तवाल पर काबू पाते कहा। शहरवाज हैरान हुआ था। ये पहली दफा था जब ताहा ने उस पर गुस्सा जाहिर नहीं किया था। मिस्टर अलवी, हम बाइक पर थे जब अचानक एक बाइक वाले ने शहरी को रेस का इशारा किया। मैंने मना किया था मगर शहरी ने नहीं सुनी। रेस के दौरान एक ट्रक अचानक सामने आ गई, दोनों गिर गए। शरोज के दोस्त ने डरते हुए कहा था। तो तुम हार गए? ताहा ने आंखें छोटी करते कहा। नहीं, शायरी ने जोर देकर कहा था। इट वॉज अ टाई, दूसरे दोस्त ने कहा। ताहा ने शरोज के हाथ की तरफ देखा। उसने मुट्ठी में कुछ छुपा रखा था। ताहा बाहर आने लगा तो शरोज के अल्फाज सुनकर रुका। इट वॉज अ गर्ल, फाइंड हर, ऑलवेज कांट लूज, शरोज ने गुस्से से हामिद से कहा था। तुम इतने यकीन से कैसे कह सकते हो? ताहा मुड़ा तो शरोज ने एक लॉकेट हवा में लहराया। ताहा की आंखें बाहर को आ गई थी। वो कैसे से ना पहचानता ये वही लॉकेट था जो कभी उसकी मलकियत हुआ करता था। और फिर ताहा ने गुस्से से शरोज से वो लॉकेट चिपटा था। अगर तुमने उसकी तरफ आंख उठाने की भी जरूरत की तो ये तुम्हारे टुकड़े नहीं ढूंढ पाएंगे। शहरोज अलवी, ताहा ने जबड़े बेचते उसे वार्न किया था। शरोज ने हुंको की तरह उसे देखा। ताहा लंबे लंबे डग बढ़ता वहां से निकल गया। हु वॉज दैट गर्ल? शरोज ने अकबर से पूछा। सर के निजी मामलात में मेरा बोलना मुनासिब नहीं। बहुत ही महारत से वो बात से बड़ी जिम्मा हो गया था। नीलम महल में पहले कदम पर ही हीरा की चीखें सुनाई दी थी। वो हाल में सोफे पर बैठी थी। बैठी क्या थी, डॉक्टर को रुला रही थी। वो बेचारी उसे बैंडेज का कह रही थी, जबकि हीरा की एक ही जिद थी, दर्द होगा। मैम, ज्यादा नहीं होगा, उन्होंने शाइस्तगी से कहा। ताहा ने उसको जाने का इशारा किया तो वो खामोशी से चली गई, बल्कि मशकूर नजरों से उसे देखा था। हीरा बैंडेज किए बगैर आराम कैसे आएगा? नीलम ने जरा सख्ती से कहा। आई वांट अ चॉकलेट लावा केक, हीरा ने ताहा की तरफ देखते उस कदर मासूम शक्ल बनाकर कहा कि वो न चाहते हुए भी मुस्कुरा दिया। और अगर इन्फेक्शन हो गया तो? नीलम ने फिक्रमंदी से कहा। ये चोट कैसे आई? ताहा ने उसके पास बैठते पूछा, जबकि वो सच जानता था। एक्सीडेंट, एक लफ्ज का जवाब देकर वो मुसलसल ताहा के चलते हाथ को देख रही थी, जो बहुत ही एहतियात से उसे पट्टी कर रहा था। उसने न झूठ बोला न सच। बाजू पर पट्टी करने के बाद ताहा ने उसकी तरफ देखा। हीरा ने अपना पाँव उसकी गोद में रख दिया, जो टुकने से छिल चुका था। ताहा ने एक नजर अपनी लैब पर रखे उसके पाँव को देखा, जब केक खाने में मसरूफ हो चुकी थी। अगर कोई लड़की थी जो ताहा को बगैर कुछ कहे चत कर सकती थी तो हीरा मुर्तजा थी। ताहा ने जब उसका अखड़ा हुआ मांस अलग किया तो उसने ताहा के हाथ में अपने नाखून गाड़ दिए थे। ताहा ने हीरा को देखा, जब जब जो कपकपाती आंखें सख्ती से मेच चुकी थी, फिर अपने हाथ को जिस पर खून की नन्ही बूंदें चमक रही थी। ताहा ने नरमी से उसका हाथ पकड़ा। इट्स नथिंग, कुछ नहीं हुआ। धीमी सी सरगोशी में ताहा ने उसे तसल्ली दी थी। दर्द हो रहा है, डबडबाई सी आंखों के साथ उसने रंदी सी आवाज में कहा। अगर इतना ही दर्द का एहसास था तो ये उल्टी हरकतें क्यों करती हो? नीलम ने खफकी से कहा। मैं तो शायरी को सरप्राइज देने गई थी। अपना टोल बाज गया। हीरा ने सरगोशी की थी। एहतियात से बैंडेज करने के बाद ताहा ने डॉक्टर को बुलवाया, मगर वो बेचारे तो पिछले हाल से इतनी खौफजदा थी कि अपनी असिस्टेंट को भेज दिया। मैंने इसे इंजेक्शन नहीं लगवाना, हीरा ने रुख मोड़ते कहा। मैम, बिल्कुल दर्द नहीं होगा, नर्स ने जबरन मुस्कुराते कहा। बिल्कुल नहीं, उसने गलत इंजेक्शन लगा दिया तो? हीरा ने खदशा जाहिर किया। वैसा क्यों करेगी? नीलम ने जरा गुस्से से कहा। वो नहीं करेगी, लेकिन अगर ऐसा हो गया तो? मैम, ये टेटनस का इंजेक्शन है, आप चेक कर सकती हैं। अपनी हद तक पर वो मुश्किल मुस्कुरा दे। नहीं, मुझे मैट्रिक में 5 सप्ली लेने वाली पर बिल्कुल भरोसा नहीं। हीरा ने ताहा की तरफ देखते कहा। ताहा ने देखा वो नर्स सटपटा गई। अब कैसे? मतलब वो सच बोल रही थी। नीलम ने नर्स की तरफ देखा। मैं झूठ नहीं बोलती, हीरा ने जरा गुस्से से कहा था। ताहा ने नर्स से वो इंजेक्शन लिया और हीरा को लगाया। मैम, कैसे? नर्स ने पूछा।
رمشا امجد، اگر تمہیں لگتا ہے کہ شہر بدل کر یا جعلی ڈگریوں کے بلبوتے آپ ڈاکٹر بن سکتی ہیں تو یہ سراسر غلط ہے۔ وہ نرس شرمندہ سی ہو گئی تھی۔ تمہیں اتنی بڑی ڈاکٹر نے ہیلپر کیسے رکھ لیا؟ ہیرا نے آنکھیں چھوٹی کر کے پوچھا۔ ابو نے رشوت دے کر پاس کروا لیا تھا۔ کیا ہوگا پاکستان کا؟ نیلم نے افسوس سے کہا۔ وہی ہر ایک کی زبان پر آنے والا جملہ، سب کہتے ہیں۔ کیا ہوگا؟ کرنا کچھ نہیں۔ جو آپ کریں گی، ہیرا نے دوبدو کہا تھا۔ ملک کا مستقبل بچے ہوتے ہیں، مگر آج کل کے والدین اسے بس ایک ون لائن ہی سمجھتے ہیں۔ آج کل کے بچوں کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے، اسکولز میں فنکشن کے نام پر ڈانس کروایا جاتا ہے، کالج میں کو ایجوکیشن کے نام پر کچھ پڑھاتے تو نہیں، پر روز کوئی نہ کوئی فنکشن رکھ لیتے ہیں۔ کبھی کوئی سنگر آ رہا ہوتا ہے، کبھی کلچر کے نام پر بیہودہ ایکٹیویٹیز کروائی جاتی ہیں۔ پورا فروری کبھی چاکلیٹ ڈے، کبھی روز ڈے، کبھی ٹیڈی ڈے چلتا ہے۔ تو جس ملک کے بچے ناچ گانے کو اپنی روز کا معمول بنا لیں گے، اس کا کیا بن سکتا ہے؟ رمشا نے بہت ہی سہولت سے اپنی براس نکالی تھی، جب فتح کو ایک نظر پر وہاں سے بوتل کی جین کی طرح غائب ہوئی تھی۔ یہ سب ان ممالک میں بھی ہوتا ہے جہاں جانے کے خواب ہر کوئی دیکھتا ہے، مگر فرق صرف پریورٹی کا ہوتا ہے۔ ان کی پریورٹی علم ہوتا ہے، جبکہ پاکستان کے بچوں کی انٹرٹینمنٹ۔ کہتا تھا کندھے اچکا گیا تھا، کیونکہ ماں باپ بچوں کی تربیت نہیں کرنا چاہتے، صرف جان چھڑوانا چاہتے ہیں۔ اسکول بھیج کر اپنا فرض پورا کر دیتے ہیں، ان کی بلا سے بچہ وہاں گالیاں سیکھتا پھرے۔ تہا سمجھ نہ سکا ہیرا کو اب کس بات پر غصہ آیا تھا جو وہ زخموں کی پرواہ کیے بغیر وہاں سے چلی گئی تھی۔ تہا نے بغور اپنے ہاتھ میں موجود لاکٹ کو دیکھا، جس کے ہیرے کے پیچھے بہت ہی مہارت سے اس کا نام لکھا تھا۔ کیا یہ اس کے لیے اتنی بھی اہمیت نہیں رکھتا تھا کہ کھو گیا اور اسے پتہ تک نہیں چلا؟ تہا کو دل میں چبھن سی محسوس ہوئی۔ کیوں اس اپنی چیز کی ناقدری اسے تکلیف دے رہی تھی؟ جس شخص کی کبھی کسی نے قدر نہیں کی، پھر بھی اسے دکھ نہیں ہوتا تھا۔ لیمپ کی مدھم روشنی میں تہا نے ہیرا کے چہرے کو دیکھا۔ کتنا سکون تھا اس کے چہرے پر، جو دنیا جہاں سے بے فکر سو رہی تھی۔ جھکتے تہا نے اس کے گھنے سیاہ بال گردن سے آگے کیے اور بے حد نرمی سے وہ لاکٹ اسے پہنا دیا۔ یہ اب تم پر ہی اچھا لگتا ہے سویٹ ہارٹ۔ اس کی پیشانی چومتے تہا نے سونے کی کوشش کی اور جلدی وہ نیند کی وادی میں گم ہونے لگا تھا۔ کیا یار، میرا اتنا سا کام نہیں کر سکتے تم؟ شروز نے فائل چھینتے اس سے کہا۔ جی، کیونکہ میں کسی لڑکی کی زندگی برباد نہیں کر سکتا۔ معاذ نے فائل دوبارہ لیتے کہا تھا۔ I want to marry her۔ شروز نے اپنی بات پر زور دیا۔ اور تمہارے مطابق رئیس الوی ایک یتیم لڑکی کو اپنی بہو مان لیں گے؟ ویسے بھی میرا اگلا نمبر میرا ہے۔ سنجیدگی سے بولتے ہوئے بات کو مذاق کا رخ دے گیا تھا۔ کوئی اسے ناپسند کر ہی نہیں سکتا۔ شہروز نے زور دیتے کہا۔ کون ہے وہ اپسرا جس نے شہروز الوی کو مات دی ہے؟ معاذ کو تجسس ہوا تھا۔ ہے بس تھوڑی سلی سی، تھوڑی بیوقوف۔ ایسی لڑکیوں سے دل لگی ہو سکتی ہے، شادی نہیں۔ شادی 2 دن کا کھیل نہیں، زندگی بھر کا ساتھ ہے۔ شروع میں مزہ آتا ہے، لیکن بعد میں وہ تم پر بوجھ بن جائے گی۔ معاذ نے اسے ٹوکا۔ میں تو گرل فرینڈ ہی بنانا چاہتا تھا، مگر وہ ایشین ہے، پاس آنا تو دور، اکیلے کہیں باہر بھی نہیں ملتی، ہر جگہ میگنیٹ کی طرح اقدس کے ساتھ چپکی رہتی ہے۔ شہروز نے بیزاری سے کہا تو معاذ چونکا۔ اقدس کے ساتھ؟ معاذ نے فائل میز پر رکھتے پوچھا۔ اب وہ پوری طرح شہروز کی طرف متوجہ تھا۔ ہاں، اس کی سو کالڈ بیسٹ فرینڈ ہے۔ اب وہ خاصا بدمزہ ہوا تھا۔ تم کس کی بات کر رہے ہو زونی؟ پوچھتے خود ہی جواب دیا تھا۔ نو، لریب عمر نام تھا یا بم جب معاذ پر گرا تھا؟ تم لریب سے کیسے ملے؟ وہ چاہ کر بھی اپنی حیرانی چھپا نہ سکا تھا۔ اس کے تاثرات دیکھ شہروز سنجیدہ ہوا۔ 6 ماہ سے وہ میرے اور اقدس کے ساتھ ایک ہی فلیٹ میں رہ رہی ہے۔ شروع میں شی واز اے بگ پرابلم، مگر بعد میں وہ اچھی لگنے لگی۔ وہ دل کی اچھی ہے اور خوبصورت بھی ہے۔ شہروز اور بھی بہت کچھ بول رہا تھا، مگر معاذ کا دماغ ایک ہی بات پر رک گیا تھا۔ وہ 6 ماہ سے ایک ہی فلیٹ میں رہ رہے ہیں؟ تم جانتے وہ کون ہے، کس کی بیٹی ہے؟ معاذ نے محتاط انداز میں بتایا۔ نو، وہ اپنی فیملی کے بارے میں زیادہ بات نہیں کرتی۔ شہروز نے لاپرواہی سے کہا۔ کیونکہ وہ جانتی نہیں، معاذ نے سرگوشی میں کہا۔ شہروز کی توجہ مسکان نے اپنی طرف مرکوز کی جو نازیہ کا سہ کھا چکی تھی۔ مما یہ چیک کر لینا۔ وہ نازیہ کے پیچھے اپنا ہوم ورک لے کر بھاگ رہی تھی۔ مجھے نہیں سمجھ آتے تمہارے یہ سوال مسکان، ہم نے یہ نہیں پڑھے تھے۔ نازیہ نے ہر دفعہ کا بولا جملہ دہرایا۔ شہری بھائی آپ؟ مسکان نے شہروز کی طرف دیکھا جس نے نفی میں سر ہلا دیا تھا۔ ایک موئز بھائی تھے جو مسکان بول رہی تھی، مگر دروازے سے آتے موئز کو دیکھا اس کی بولتی بند ہو گئی۔ جس کو تم نے بھری جوانی میں گنجا کر دیا۔ موئز نے مسکرا کر کہا۔ پھر معاذ اور شہروز سے بغل گیر ہوا اور معاذ کے ساتھ والے صوفے پر بیٹھ گیا۔
یہ تو مان نہیں رہا، تم ہی میری مدد کر دو۔ شروز نے مدد طلب نظروں سے اسے دیکھا۔ میں کر دوں گا معیز، کو اور بھی کام ہے، معاذ نے بات ٹالتے کہا۔ نہیں، میں کر دوں گا بھائی، معیز نے خوش دلی سے کہا تھا۔ بے شک سب انہیں گھر کا فرد سمجھتے تھے، مگر وہ دونوں جانتے تھے وہ الویز کے امپلائیز ہی ہیں۔ نہیں، میں کر دوں گا، تم مسکان کو دیکھو، معاذ نے کہا۔ جو بھی کرے مجھے اس کا تمام ڈیٹا چاہیے، اس کی پسند ناپسند، فیملی، سب۔ شروز نے سنجیدگی سے کہا۔ کس کا اور کیوں؟ لریب عمر بٹ، I want her۔ یہ وہ پہلی لڑکی ہے جو 6 ماہ سے شروز الوی کی نظر میں ہو کر بھی اب تک میری درست میں نہیں آئی۔ شروز نے ایک ادا سے گلاسز لگاتے کہا تھا۔ مایوس کو اپنے کانوں سے دھواں نکلتا محسوس ہوا۔ کون؟ ضبط سے پوچھا، شاید وہ کسی اور کی بات کر رہا ہو۔ لریب عمر، تم دونوں اس کے بارے میں جانتے ہو؟ شروز نے پوچھا تھا۔ ایک دفعہ اور تم نے اس کا نام لیا تو مجھ سے بڑا کوئی اور نہیں ہوگا، معاذ نے جبڑے بیچتے کہا۔ What happened؟ شروز نے سوالیہ نظروں سے پوچھا تھا۔ اس سے دور رہنا، معاذ نے اٹھتے وارن کیا۔ تم کون ہوتے مجھے روکنے والے؟ شروز کو اس کا رویہ پسند نہیں آیا تھا، اور الویز اپنے سے اوپر دوسروں کی آواز کب برداشت کرتے ہیں؟ یہ میں تمہیں وقت آنے پر بتاؤں گا شروز الوی، معاذ نے بھی اسی کے انداز میں کہا۔ تم دونوں اب ایک لڑکی کی وجہ سے؟ سمجھ کیوں نہیں آتی آپ کو؟ وہ ایک لڑکی نہیں، لریب ہے۔ معاذ کی بات کاٹتے اس نے درشتی کہا۔ اور اس لریب کے لیے تم نے امی کو دکھ دیا، اور اب شروز سے؟ معاذ نے خفت سے کہا۔ آپ کو کیوں پسند نہیں ہے وہ؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی اس شٹانگ بڑھ کی لڑکی میں ایسا کیا ہے جو دو الویز ایک شادی شدہ لڑکی کے لیے لڑ رہے ہیں؟ معاذ نے شادی شدہ پر زور دیا تو شروز کی آنکھیں حیرت سے پھیلی تھی۔ شادی شدہ؟ شروز نے دہرایا۔ جی، عمر اس کے فادر کا نام نہیں ہے، اس کے شوہر کا نام ہے۔ معاذ نے بغیر کسی لگی لپٹی کے شروز کی دنیا ہلا دی تھی۔ اور اس کی لو میرج ہے، پورے خاندان کے خلاف جا کر اپنی سگی بہن تک کو اس نے عمر کے لیے چھوڑ دیا، جو اس کے لیے پوری دنیا سے لڑ گئی تھی۔ معاذ کے لہجے میں حقارت اور نفرت دونوں تھی۔ جس نے معاذ کو اس کی ہی نظروں میں گرا دیا تھا، جبکہ شروز کے لیے اب سننا مشکل ہو گیا، تو وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ اگر میں اڈاپٹڈ نہیں ہوتا تو ہیڈ مان جاتی نا، اور آج آپ لریب سے اتنی نفرت بھی نہ کرتے۔ معاذ نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہا تھا۔ مجھے اس سے نفرت نہیں، بس اسے سمجھنا چاہیے، پوری دنیا اس کے گرد نہیں گھومتی، اور وہی سچ نہیں ہوتا جو وہ سمجھے، اور وہی صحیح نہیں ہوتا جو وہ کرے۔ معاذ نے قدرے پرسکون ہوتے کہا۔ مگر تمہاری نفرت کی وجہ یہ بھی نہیں؟ نازیہ نے افسوس سے کہا۔ تم مجھ سے نفرت ہی کرتے ہو کیونکہ وہ ہیر سے کرتی ہیں۔ نازیہ نے صاف گوئی کا مظاہرہ کیا تھا۔ ہاں، اور میں ہر اس شخص کا دشمن ہوں جو میری ہیر کو رلائے گا۔ اس نے بھی سچ بولا، صحیح سمجھا، بولنا صحیح سمجھا، اور ہیر لریب کو رلانے والے کو۔ معاذ نے اسے سچ کا آئینہ دکھایا تھا۔ اس لیے تو جب میں نے لریب کی انسلٹ کی، ہیر نے میرا اور مریم کا بریک اپ کروا دیا، اس نے ٹھنڈی آہ بھرتے کہا تھا۔ اب ہر کوئی حیدر الوی کی طرح پیار میں خوش قسمت تو نہیں ہوتا، ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ان دونوں نے شرارت سے کہا۔ اب وہ دونوں نازیہ کو چھیڑ رہے تھے، جو کہ ان کے کارروائی پر جم سی گئی تھی۔ ہائے میری گلابو، معاذ نے لوفلو کی طرح کالر کھڑے کرتے کہا تھا۔ بے شرم، نازیہ نے اسے چپت لگائی۔ ایسا لگ ہی نہیں رہا تھا کہ وہاں چند منٹ پہلے جھگڑا ہونے والا تھا۔ وہ تینوں ایک دوسرے کی خوشی کے لیے اپنے غم چھپا گئے تھے۔ یہ معاذ ہی جانتا تھا کہ اڈاپٹڈ ہونے کا دکھ اسے کس قدر اذیت دیتا، اور یہ سوچ ہی سہانی روح تھی کہ ہیرا نے صرف اس وجہ سے معاذ کا پرپوزل ٹھکرایا کہ وہ اڈاپٹڈ تھا۔ معاذ کو مریم کو سوچ تکلیف نہیں دیتی، الویز دنیا کیا سوچتی ہے اس بات کی پرواہ نہیں کرتے، مگر ہیر، اس نے اس کا بریک اپ کروانے کے لیے معاذ اور اپنی تصویر ڈی پیک کر کے مریم کو دکھائی، یہ بات اسے تکلیف دیتی تھی۔ نازیہ چاہے جتنا بھی مضبوط بن جائے، مگر رات کی تنہائیوں میں اکیلا پن کسی سانپ کی طرح ڈستا تھا، اور شوہر ہوتے ہوئے بھی بیوگی کی زندگی گزارنا پرسکون زندگی کی تمام تر خوشیاں ماند کر دیتا تھا۔ آبدار نے شروز کو دیکھتے نفی میں سر کو جھنبش دی۔ That bloody bitch! She was already married! شروز نے شراب کا گلاس ایک ہی دفعہ میں خلق میں اتارتے کہا۔ شاڑی، آبدار نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ چچی، میں اسے برباد کر دوں گا۔ اس نے تنفر سے گلاس پھینکا جو سنگ مرمر کے فرش پر گرتے ہی کئی ٹکڑوں میں بٹ گیا تھا۔ اس نے میرا استعمال کیا، شروز الوی کا۔ اس جیسی کتنی ہی روز میرے بستر پر ہوتی ہیں، اور ایک وہ جو اس کے انداز میں حقارت تھی۔ اس سے بتا دو شروز الوی کون ہے۔
आबदान ने जलती पर पेट्रोल का काम किया था, मगर वो कहाँ जानती थी कि ये आग उसका घर भी जला देगी। मुझे बस तुम्हारी बर्बादी चाहिए तकीर अलवी, जिसमें ये खोटा सिक्का ही काम आएगा। वो तकीर अलवी से मुखातिब थी, मगर नजर मुसलसल शरोज पर थी, जो शराब को पानी की तरह पी रहा था। तहा की आंख खुली तो हीरा ड्रेसिंग रूम में थी। वो बैकग्राउंड से टेक लगाकर बैठ गया। हीरा बाहर है तो उसकी तैयारियां भी अलग थीं। चुटिया में मुकीद रहने वाले लंबे स्याह बाल आज शानों पर बिखरे थे। नेवी ब्लू कलर की सिंपल सी मैक्सी में वो इस कदर हसीन लग रही थी कि ताहा की नजर ही नहीं हट रही थी। ऐसा नहीं था कि उसने खूबसूरत लड़कियां नहीं देखी थी, मगर जब से हीरा मुर्तजा ने उसके ख्वाबों में आना शुरू किया था, उसे कुछ भी खूबसूरत नहीं लगता था। मेकअप आज भी नहीं था। वो सादगी में ही ताहलवी के दिल की सल्तनत को फतह कर चुकी थी। बाजों पर सफेद के बजाय शॉकिंग रंग की पट्टी थी, जिससे लगता ही नहीं था कि उसे इतनी गहरी चोट आई है, जबकि पाँव में मेहरून हील की तरह ही मेहरून पट्टी थी। आज खैरियत है? ताहा ने दोनों बाजू सर के पीछे बांधते कहा। हाँ, उमर आज लारेब को यहाँ ला रहा है, उसने खुश होते बताया, जबकि ताहा जो सोच रहा था कि वो इसके लिए तैयार हुई है, उसकी मुस्कुराहट पल में गायब हुई थी। तो इसमें खुश होने वाली कौन सी बात है? ताहा ने बेरुखी से पहलू बदलते कहा, मगर वो हीरा मुर्तजा ही क्या, जिसे ताहा के किसी अमल से फर्क पड़े। वो खामोशी से कबर्ड से कुछ निकालने लगी। ताहा बदमजाक सा होते ड्रेसिंग रूम में गया तो हमेशा की तरह हीरा ने उसके कपड़े निकाल कर रखे थे, जिनमें सिर्फ एक रंग था, काला। मगर हर ड्रेस का डिजाइन और कीमत एक से बढ़कर एक होती थी। आज उसने ब्लैक सलवार कमीज रखी थी। तहा फ्रेश होकर आया तो हीरा कमरे में नहीं थी। वो नाश्ते के लिए आया तो वो वहीं उसकी मुंतजिर थी। तहा को उसका यूं इंतजार करना पसंद था, तो वो भी कभी तहा के बगैर सुबह का नाश्ता नहीं करती थी। नाश्ते के दौरान मुसलसल खामोशी रही। मुझे बियर्ड पसंद है, आखिरी निवाला लेते तहा ने कहा। हीरा ने कहा। तहा ने चौंक कर उसे देखा। हल्की बियर्ड के साथ अगर मूछें हों तो काले सूट पर। उसने शाने चुकाते लापरवाही से कहा। ये पहली दफा था जब वो किसी ख्वाहिश का इजहार कर रही थी। तहा ने मेज के शीशे में अपना अक्स देखा और फैसला हो गया। पहली दफा ताहा अलवी किसी दूसरे के पसंद के मुताबिक खुद को ढालने वाला था। नाश्ता करते अकीदत से उसके पेशाने का बोसा लेते वो ऑफिस के लिए निकल गया था, मगर इन आंखों ने नफरत से ये मंजर देखा था। शैतान दिमाग पर हावी हुआ था और सोचने समझने की ताकत छिन गई थी। शरोज तहा से मिलने आया था, हीरा को लड़ेब समझ बैठा था। तुम किस कदर घटिया हो लड़ेब, पहले मोइस, फिर उमर, फिर मैं, अब तुमने भाई को भी नहीं छोड़ा। मासूमियत का ढोंग करके तुमने बहुत बेवकूफ बना लिया। अब मेरी बारी। वो आग बगोला होता नीलम महल से निकला। तेज के आलम में वो मुसलसल बाइक को रोड पर भगा रहा था कि हवा की तेजी से चलती बाइक सामने से आती जीप से टकराई। मुकाबिल की एहतियात की वजह से उसे चोट तो नहीं है, मगर बाइक चलने के काबिल नहीं रही थी। आप ठीक है? शरोज ने पुलिस यूनिफॉर्म में मलबूस वजाहत के उस शाहकार को देखा, जिसके चेहरे पर मुस्कुराहट और मासूमियत इस कदर थी कि वह सोच में पड़ गया। क्या पाकिस्तानी पुलिस ऐसी होती है? जी, अपना ये दुरुस्त करते कहा। मैं आपको कहीं छोड़ दूं? उसकी बाइक का हशर देखते कहा। नहीं, एक लफ्ज़ जवाब। मुकाबिल कंधे उचका गया। लापरवाही से एक हाथ जेब में डाले, दूसरे हाथ में जीप की चाबी घुमाते वो जीप की तरफ गया। जीप के पास जाकर वो उन्हीं कदमों से पलटा था। आप यही रहते हैं? उसने पूछा। जी। शरोज को तशवीश हुई। मुझे रास्ता बता सकते हैं? उसने पूछा। उसने जब नीलम महल का रास्ता पूछा तो शरोज ने चौंक कर उसे देखा था। एक्चुअली मैं यहाँ का नहीं, शॉर्टकट के चक्कर में गलत रास्ते पर आ गया, उसने वजाहत दी थी। मैं आपको छोड़ देता हूँ, शरोज ने ऑफर की। उससे भी वही जाना था। अब अलविज लिफ्ट लेते अच्छे थोड़ी लगते हैं, इसलिए उसने ये मौका से फायदा उठाया। अब उसका इरादा लड़ेब को सबक सिखाने का था। कुछ हल्की फुल्की बातें करते हुए नीलम महल पहुंच गए थे। जब शरोज को बगैर चेकिंग के अंदर जाने दिया गया तो उमर ने सवालिया नजरों से गार्ड को देखा। उसकी चेकिंग नहीं की। ये छोटे साहब हैं, सर के भाई, शरोज अलवी। गार्ड ने जरूरत से ज्यादा तारुफ दिया था। शरोज जो जान गया था कि ये शख्स ही उमर है, वो हैरान था। ताहा अलवी जो अपनी चीज पर किसी की नजर बर्दाश्त नहीं करता, वो किसी और की बीवी के साथ रिलेशन में है। और कैसा है ये शख्स? मगर शायद लड़ेब ने इन दोनों को कुछ ना बताया हो। जो भी था, आज वो इसका वो हाल करेगा कि दोबारा किसी की तरफ देखने से डरेगी। शरोज शाने बेनियाजी से हाल में सोफे पर बैठ गया। उमर भी उसके पास ही बैठ गया। उमर मुसलसल शरोज के लाहे अमल का सोच रहा था। माँ से दोस्ती में वो अलविद को काफी हद तक समझ चुका था। क्या ये हीरा को कबूल कर लेगा? क्या ये जानता है? मगर उसकी सोचों का तसलसल हीरा के आने से टूटा, जो इन दोनों को एक साथ देख खुद शॉक्ड थी। वो जबरन मुस्कुराते उनके साथ बैठ गई। कैसी हो लड़ेब? शरोज ने उसकी उड़ती रंगत देखते तंजिया मुस्कुरा कर पूछा था।
جبکہ ان دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ میں؟ ہیرا نے اس کی غلط فہمی دور کرنی چاہیے مگر شیروز کے ہوا میں بلند ہاتھ نے اسے بولنے نہ دیا تھا۔ تمہیں کیا لگا سب کو بیوقوف بناتی رہو گی اور کوئی پوچھے گا بھی نہیں؟ اب کہ وہ درشت سے بولا تھا۔ ہیرا اور عمر اس کی بات بالکل نہیں سمجھے تھے۔ شیری تم کیا کہہ رہے ہو؟ ہیرا نے سنجیدگی سے پوچھا۔ کیا کہہ رہا ہوں میں؟ ہاں، بولتے درشتی سے اس نے پاس ٹیبل پر پڑا واز زمین پر پھینکا۔ تم نے پاگل سمجھا ہے سب کو؟ واز ایک چھناکے کے ساتھ کئی ٹکڑوں میں ہر طرف پھیل گیا تھا۔ نہیں تم ہو، اور اب پاگل کو کیا پاگل کہنا؟ ہیرا نے قدرے سکون سے کہا جبکہ شیروز وہی منجمد ہو گیا۔ وہ جس لڑیب کو جانتا تھا وہ تب تک ڈر سے کانپ رہی ہوتی مگر یہ تو پرسکون بیٹھی تھی۔ وہ یہاں نہیں آئے گی، تم دونوں خود اپنے معاملات درست کر لینا۔ عمر نے اس کی غلط فہمی دور نہیں کی، یہ ہیرا کا پرسنل میٹر تھا، وہ کیوں دخل دیتا؟ بولتے وہ نکل گیا۔ وہ جس مقصد کے لیے آیا تھا اسے یہ وقت صحیح نہیں لگا تھا جبکہ شیروز عمر کا سکون دیکھ دنگ تھا۔ بیٹھو، ہیرا کے سختی سے کہنے پر وہ بیٹھ گیا۔ میں نے کب تمہیں کوئی آس دی؟ کب تمہارے ساتھ محبت کے وعدے کیا؟ کب تمہیں کہا کہ تم سے ریلیشن رکھنا چاہتی ہوں؟ ہیرا نے کرخت لہجے میں کہا۔ کبھی نہیں، وہ من منایا تھا۔ تو کب تمہیں بیوقوف بنایا؟ ہیرا نے پرسکون ہوتے پوچھا۔ اس کا سر جھک گیا تھا۔ الویز جو گردن نہیں جھکاتے، ہیرا نے سختی سے کہا تو شیروز نے ہونکو کی طرف سے دیکھا۔ یہاں کچھ نہیں ہوا، تم نے پاکستان میں اس چہرے کو نہیں دیکھا، سمجھے؟ ہیرا نے شائستگی سے کہا تو بے ساختہ وہ اس بات میں ذرا آ گیا۔ تم اور مسٹر الوی؟ اس نے جھجکتے پوچھا۔ ایک دفعہ تقدیر علمی نے کہا تھا کہ میں الویز کا جینا حرام کرنے کے لیے پیدا ہوئی ہوں۔ ہیرا نے شوخی سے کہا۔ جی؟ شیروز دھنگ سے رہ گیا۔ یار سچ میں مجھے نہیں لگا تھا تم اتنی آسانی سے دب جاؤ گے۔ وہ کھلکھلا کر ہنسی تھی۔ کیا مطلب؟ مطلب کا اچار ڈالنا ہے؟ تم نے بس پاکستان میں اس چہرے کو نہیں دیکھا، بات ختم۔ ہیرا اطمینان سے بولی۔ اب نکلو، یہیں پر رات کرنی ہے کیا؟ ہیرا نے جیسے اسے نکالا تھا، وہ بھی حیران تھا، اسے سمجھ نہیں آیا کیا ہوا۔ وہ عمر اس کا رشتہ تروانے گیا تھا، اپنی بستی گڑوا کر آ گیا۔ ڈرائیور اسے مینشن چھوڑ گیا تھا، وہ مفلوج دماغ کے ساتھ آیا تو سب ڈنر کر رہے تھے، وہ بھی وہیں بیٹھ گیا۔ وہ معاف ذہن کے ساتھ بس طاہا کو دیکھ رہا تھا اور شکر کر رہا تھا اس نے طاہا کو اپنے پلان میں شامل نہیں کیا۔ شیروز کیا ہوا؟ نیلم نے مسکرا کر پوچھا۔ مسٹر الوی اور لریب؟ شیروز کی بات پر طاہا کے لبوں پر مسکراہٹ ابھری تھی۔ شیروز کو آج جھٹکے پر جھٹکے لگ رہے تھے۔ بہن ہے وہ، نیلم نے جواب دیا۔ ماس کی بہن؟ موئس کی؟ اب یہ کیا بات ہوئی؟ ظاہر ہے اس کی بھی بہن ہے اور تمہاری بھی، نیلم نے زچ ہوتے کہا۔ شیروز پر تو جیسے منو پانی ڈلا تھا، وہ شرم سے اپنی خالی ہاتھ دیکھنے لگا۔ ہمارا کیا رشتہ ہے؟ اقدس نے تجسس سے پوچھا۔ مسٹر الوی کے سو کالڈ فرینڈ، طاہا نے بیزاری سے کہا۔ او، اقدس نے سمجھتے کہا تھا۔ یو آر لکنگ گڈ، اقدس نے ہلکی سی آواز میں کہا۔ ایسا نہیں تھا کہ اس میں آئی تبدیلی کسی نے نوٹس نہیں کی تھی، لباس کے ساتھ اس کے رویے میں بھی تبدیلی آئی تھی۔ اب وہ اکثر ڈنر ٹیبل پر ملتا تھا، شاہ نواز اور رئیس الوی کی رائے سنتا تھا، دل کرتا تو مان بھی لیتا تھا۔ نیلم کے علاوہ وہ دوسروں سے بھی بات کرنے لگا تھا، جس کا اثر اتنا ہوا تھا اب وہ اس کے سامنے ہلکی پھلکی باتیں کر لیتے تھے، ورنہ تو ہر ایک کو سانپ سونگھ جاتا تھا۔ شکریہ، طاہا نے مسکراتے اس کی تعریف قبول کی تو اقدس کو ڈار سی ملی تھی۔ مسٹر الوی آپ ویسٹرن میں بھی اچھے لگتے ہیں مگر یہ زیادہ اچھا لگ رہا ہے، اقدس نے خوش ہوتے کہا۔ اور کیا اچھا لگتا ہے میری بہن کو؟ طاہا نے نوالا منہ میں ڈالتے کہا تھا۔ مجھے تو سب، پر میری فرینڈ آپ کی بہت باتیں کرتی ہیں۔ کئی کا تو آپ پر کرش ہے، آپ کو جانتی جو نہیں۔ دوسری بات اس نے منہ میں کہی مگر طاہا سمیت سب سن چکے تھے۔ طاہا مسکرا دیا۔ پہلی دفعہ اقدس سے بات کر کے اسے الگ سی فیلنگ ہو رہی تھی، وہ خوش تھا۔ کیا کہتی ہے تمہاری فرینڈس؟ طاہا نے بات کو طول دی۔ وہ کہتی ہے آپ ہینڈسم ہیں۔ اور لڑیب؟ طاہا کو تجسس ہوا۔ ہی از ڈیم ہاٹ۔ لڑیب کا تبصرہ یاد کرتے ہوئے مسکرا دی جو اس نے فیملی پک میں طاہا کی تصویر پر کیا تھا۔ وہ بھی یہی کہتی ہے۔ عمر سے بھی زیادہ؟ طاہا نے کسی خیال کے تحت پوچھا جبکہ پہلی دفعہ شیروز سے تمام گفتگو میں توجہ دی تھی۔ نہیں، اس کے مطابق عمر بس عمر ہے، کوئی اس جیسا نہیں، اقدس نے لاپرواہی سے کہا مگر احساس ہوتے ہی طاہا کی طرف دیکھا جو پرسکون سا تھا۔ اچھا ہے، ویسے بھی ایک بیوی کے لیے سب سے خاص اس کا شوہر ہی ہوتا ہے، نیلم نے مسکرا کر کہا۔ نہیں، ہمیں تو کیڑے پڑے ہیں، شیروز نے کلستے ہوئے کہا مگر وہاں سے اٹھنے کی ہمت نہ کر سکا کیونکہ طاہا الوی کی وحشت زدہ آنکھیں اسی پر ٹکی تھی۔ تمہیں کیا ہوا ہے؟ اقدس نے پوچھا۔ تمہیں بتانا چاہیے تھا کہ لڑیب میرڈ ہے۔ وہ خفا لگا۔ اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟
اقدس نے اسے گھورتے پوچھا تھا، اپنی اسٹڈیز پر توجہ دو شیروزلوی۔ تاہا کے بدلتے تاثرات دیکھ رئیس نے ڈانٹا، وہ اس خوشگوار ڈنر کو نئی تلخی میں بدلنا نہیں چاہتے تھے، جبکہ آبدار کو لریب کے نام پر ایک مہرہ نظر آ گیا جو الویز کی بنیادیں ہلا سکتا تھا، مگر وہ کہاں جانتی تھی پوری بساط اس ایک مہرے پر ٹکی ہوئی ہے جو جاتے جاتے سب کو برباد کر جائے گا، جس میں اس کا گھر بھی شامل ہو چکا تھا۔